नाजरीन कोशर खबरनामा ज़ुहूर लोलाबी तहस खदमत मज हाजिर तो तफसील जान ब्रो अचन खास खबरन पे नजर। वरी 2024 खत्म सपदन वोल तो वरी 2025 आमद दुरुस्त जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी हंद सख्त इंतजाम सरहदन पे सिक्योरिटी हाई अलर्ट। मरकजी दाखिल सेक्रेटरी सुन जम्मू कश्मीर दोन दोन दौर इख्तिताम SKICC श्रीनगर मज करक अहम मीटिंग सदारत। जम्मू कश्मीर में जारी मरकजी स्पॉन्सर्ड स्कीमन आव जायज। दोहरी निज़ाम खत्म करत गस रियासतुक दर्ज बहाल करने योन। मरकजी सरकार करें लुकन सत कोरमुत पनुन वाद पूर। सलमान अली सागर सुन बयान। श्रीनगर मज द्रजरन प्रथ अंद नाल वोलमुत। सब्जी हंदिस कीमतस मज अचानक इजाफ। मकामी लूको कर इंतजामियास मुदाखिलतच अपील। जम्मू कश्मीर में सर्दी हुंद जोर लगातार बरकरार। 1 जनवरी पे 6 जनवरी ताम मजीद शीन पेनुक इम्कान। मैदानी इलाकन मज हल्क तो पहाड़ी इलाकन मज बहरी शीनच पेशन गोई। पेश खबरन तफसील वरी 2024 खत्म सपदन वोल तो नई वरी 2025 आमद तत नई वरी पेश नज़र दुरुस्त जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी हंद खास इंतजाम कर आमद। ये जन मशकूक नफरन पे खास नज़र थावन तो मुख्तलिफ जायन पुलिस नाक तगन आमद ये गाड़ियों हज चेकिंग कर। यपर सरहदी इलाकन मज BSF तरफ बड़िस पैमानस पे पेट्रोलिंग जारी युथ दरअंदाजी हज कोशिशन भरपूर जवाब देने यी। ताहम सरहद मौसम दौरान BSF एहलकारन पेट्रोलिंग करनस दौरान कहिया मुश्किल वेतरन पेवान। BSF एहलकारों लुकन नई वरियच मुबारकबाद पेश करान वोनमुत सरहदस पे BSF मुतहरिक युथ आम लुकन हज हिफाजत यकीनी बनाने यी। सबसे पहले तो मैं सीमा सुरक्षा बल की तरफ से समस्त देशवासियों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। उसी के साथ इस ठंड के मौसम में हमारे हर त्यौहार पे बहुत सारी चुनौतियाँ आती है। तो जैसे अभी सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम के साथ साथ कोहरा भी बनता है, तो ये हमारे लिए एक चुनौती सा है, मगर फिर भी हम सीमाओं पे हमेशा डटे रहते हैं और देश की सुरक्षा में तैनात रहते हैं। परिस्थिति के बारे में बोलना चाहूँगा। यहाँ पर जो हमारी जो परिस्थिति है, जो धुंध पड़ रही है, वो बहुत ज़्यादा धुंध पड़ रही है। ड्यूटी में बड़ी दिक्कत है, लेकिन हमारे जवान ड्यूटी करने में बिल्कुल सक्षम हैं, कोई समस्या नहीं आ रही हमारे को। देशवासियों को मैसेज देना चाहता हूँ कि BSF पूरी समय तरह एकदम तत्पर है और आप नई साल की बढ़िया तरह से नया साल मनाएं। BSF की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। मरकजी दाखिल सेक्रेटरी गोविंद मोहन सिंध सदारत मज सपज आज SKICC श्रीनगर मज अहम मीटिंग या दौरान मुख्तलिफ मामलन पे कत बात करना आई। सानियो जरायुश इतला दिसमज मीटिंग मज तरक्याती मनसूबन हवाल जायज हेना तो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीमन हवाल कत बात करना आमज। मीटिंग मज चीफ सेक्रेटरी अतुल डोलू तो मुख्तलिफ महकमन हंद बाकी जिम्मेदार मौजूद। यह कत लायक रात सपज मरकजी दाखिल सेक्रेटरी सिंध सदारत मज अहम इजलास या दौरान जम्मू कश्मीर सिक्योरिटी सूरत हाल जायज हेना आव। मीटिंग मज चीफ सेक्रेटरी अतुल डोलू, DGP नलिन प्रभात, होम सेक्रेटरी फौज तो इंटेलिजेंस एजेंसी दोयम अफसर मौजूद। पार्टी सीनियर लीडर थे MLA हजरत बल सलमान अली सागर सिंह तरफ मरकजी दाखिल सेक्रेटरियन सजन मीटिंगन हवाल रद्दमल जाहिर करान वन आमुत ये जम्मू कश्मीर UT ताहम यम कस्मुक तरीकार गस बंद करने यून यम सत लुकन मज गलत तासुरात पौध सपदन। तमो वोन जम्मू कश्मीर मज गस दोहरी निज़ाम खत्म कर रियासतुक दर्ज बहाल करने यून युथ लुकन हज सही नुमाइंदगी करने यी। हकीकत का सामना करने वाले लोग हैं, हमें ये पता है UT है, ये डुअल कंट्रोल कही या रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की जो क्लॉजेज़ हैं, कानून जो है उसके हिसाब से तो ये आएंगे और मीटिंग्स करेंगे। लेकिन हम तो यही चाहेंगे कि ये सब ना होए ऐसे इस तरीके से। MHA का अदरवाइज़ भी हर एक स्टेट में रोल होता है। कमीशन ये होम सेक्रेटरी किसी भी स्टेट का रिव्यू ले सकते हैं नॉर्मल कोर्स में, आप वहाँ बैठ के भी। लेकिन यहाँ ये इम्प्रेशन गलत जाते हैं हमेशा
کہ ری آرگنائزیشن ایکٹ کے جب ہم اسٹیٹ ہوڈ کی بات کرتے ہیں، جب ہم بات کرتے ہیں کمٹمنٹ کی، آنریبل پرائم منسٹر کی، آنریبل ہوم منسٹر کی، یا پھر ابھی الیکشن ہو گئے ہیں، لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہوا ہے، تو یہ کہیں نہ کہیں میسیج آ جاتی ہے. ریویو کرنے تو ایم ایچ اے کبھی بھی کر سکتی ہے، وہاں بھی یہاں بھی آ سکتی ہے، لیکن ہمیں اس چیز کا یہ ہے کہ یہ اتنی بات نہیں کہ ان کو انوائٹ نہیں کیا گیا الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کو، جب ہمارا بھی یہ ڈومین ہے ہی نہیں یہ میٹنگس لا اینڈ آرڈر ری آرگنائزیشن ایکٹ میں. بٹ پوائنٹ ہیئر از کہ یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے، اسٹیٹ ریسٹور ہونا چاہیے، ڈیول کنٹرول ختم ہونا چاہیے، اور جس چیز کے لیے لوگوں نے ووٹ کیا ہوا ہے، جس چیز کے لیے جو لوگوں کی ایکسپیکٹیشن اس سرکار سے ہیں، وہ لوگوں کی اس سرکار سے ہی ایکسپیکٹیشن فلفل ہونی چاہیے. یہاں تو نارملی ڈی سی صاحب ہو یا باقی کمشنر صاحبان ہو یا باقی جو بڑے بڑے افسر ہیں، ان سے ملنا مشکل ہوتا ہے، تو اب دلی کے جو آفیسرس ہیں ان کی بات کیا کریں گے ہم؟ ان کے لیے تو عام آدمی کا وہم و گمان میں باہر ہے. تو امید کرتے ہیں ہم کہ ادر دین دیز میٹنگس جو چیزیں ضروری ہے اسٹیٹ کے لیے. ایم ایل اے سوناواری ہلال اکبر لون سند طرف آواز حلقہ انتخاب سوناواری حجنس من سی ایف سی سینٹرک افتتاح کرنے. تمو ات موقع پہ کت کران وون یم سینٹر ست وات کارگرن واریاہ فائدہ یل زن نوجوانن خاطر روزگارک نئی موقع تہ فراہم سپدن. ات موقع پہ ڈائریکٹر چیف ہسبنڈری تو باقی ذمہ دار تمن ست موجود. تمو وون سرکار کوشش لکن ست کرن آمت وعدہ پور کریں یتھ لکن راحت واتنان یی. یہ کہ ایچ اے ڈی ایف اسکیم ہے، اس کے تحت ہم نے جو آج یہاں پہ جو سی ایف سی سینٹر ہے یہ قائم کیا ہے، اور ہمارے ساتھ ڈائریکٹر صاحب بھی آج آئے ہیں، تو باقی یہ ڈسٹرکٹ افسر صاحب اور یہ اپنے عمر صاحب بھی آئے ہیں. تو ہم نے آج اس کو انوگریٹ کیا، ہم نے جا کر دیکھا جو انسٹال کی ہے، اور لومز جو انسٹال کیے ہیں. تو یہ کیا کرتا ہے، ایک تو یہ سیلف امپلائمنٹ وہ جنریٹ کرتا ہے. میں نے اندر جا کر جب ہم نے انوگریٹ کیا وہاں پہ کچھ ہم نے لڑکیاں دیکھیں، تو ان کا کہنا ہے کہ ہمیں اس سے روزگار بھی ملتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ریونیو بھی جنریٹ ہوتا ہے اس کا ڈپارٹمنٹ کا، اور ان کا بھی روزگار کی جو فیسلٹی ہے وہ ملتی ہے. انشاءاللہ میں نے ڈائریکٹر صاحب کو بتایا کہ اگر ایسے یہ پہلا وہ سی ایف سی سینٹر ہے ڈسٹرکٹ میں جو انہوں نے آج جو ہم نے آج انوگریٹ کیا ہے، اور سرکار کی طرف سے ہے کہ جہاں جہاں بھی ان کے پاس بہت ساری اسکیمز ہیں جو جنریٹ بھی کرتی ہے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ امپلائمنٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. میں نے کہا کہ جو یہ سی ایف سی سینٹر ہم نے آج انوگریٹ کیا، اگر اور بھی کچھ سی ایف سی سینٹرز قائم ہوتے ہیں ہماری اس سوناواری میں تو وہ زیادہ بہتر رہے گا. انشاءاللہ آگے بھی دیکھ لیں گے ہم کیسے اس کو آگے چلائیں گے، قائم کریں گے. تو دلاتا ہوں کہ ایسے سینٹر جو بھی گورنمنٹ کی طرف سے اسکیمز ہیں ان کا بھرپور فائدہ ان کو عوام کو ملے. میں یہی چاہتا ہوں کہ زیادہ سے پتہ خبر نامس مز تہد دوبارہ خیر مقدم. ایم ایل اے ترہگام میر سیف اللہ سند طرف آواز ترہگام حلقک دورہ کرنے یہ تمو سی ایچ سی ترہگام تو ایس ڈی ایچ ہسپتال کرال پورک دورہ کرت تت درپیش صورتحالک جائزہ ہیوت. ات موقع پہ لکو طرف کہ یہ معاملہ وتلان آئے تت میر سیف اللہ سند طرف ون آمت زِ ہسپتالن مز طبی عملہ تو مشینری ہز کمی یہ جلدی پور کرنے یتھ مریضن راحت واتنانے یی. دیکھیے اکاموڈیشن کی کمی ہے یہاں پہ، اور اس ہاسپٹل کو یہ اپ گریڈ کرنا بہت ضروری ہے، ایس ڈی ایچ کا درجہ دلانا ہے، کیونکہ یہ ریاست جموں کشمیر میں اولڈسٹ ہاسپٹل ہے، ترہگام کا ہاسپٹل. تو اس کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ یہ تو مارچ کے بعد ہی جب میٹنگس وغیرہ بورڈ میٹنگس ہوں گی، کیبنٹ میٹنگس ہوں گی، ان میں یہ مسئلہ اٹھائیں گے، انشاءاللہ کروا دیں گے. تو فی الحال جو کمیاں یہاں پہ خامیاں ہیں ان کو پور کرنے کی کوشش کریں. یہاں ویکنسیز ہیں، ابھی ڈاکٹرز کی ویکنسیز ہے، پیرامیڈیکل اسٹاف کی ویکنسیز ہے. میں کوشش کروں یہاں سے جا کر منسٹر صاحبہ سے بھی ملوں گا اور کمیشن ہیلتھ سے بھی بات کریں گے. ہم دیکھیں گے جو ویکنسیز ہیں ان ویکنسیز کو پورا کریں گے، اور جہاں مشینری کی کمی ہے، مشینری جس کی کمی ہے اس کو پور کریں گے. جہاں تک واش رومز وغیرہ کی بات آپ نے کی، میں نے ان کو بتا دیا، ہم الگ سے ایک واش روم بلاک بنائیں گے یہاں پہ 5-8 جو ہوں گے سیٹس جس میں ہوں گے، تاکہ لوگوں کو اس سے سہولت ہوگی. انشاءاللہ کوشش کریں گے. اب عوامی حکومت آ گئی ہے، ہم تو لوگوں نے اسی لیے ووٹ دیا ہے تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہوں، لوگوں کے کام ہوں. تو اس بارے میں اسی لیے میں آج دیکھ رہا ہوں، میں ہسپتالوں میں جا رہا ہوں، اور بھی کل میں نے آفیسرس کی میٹنگ بلائی ہے کرال پورہ میں، تمام آفیسرس کی.
वहाँ में हम देखेंगे कहाँ किस चीज़ की कमी है, प्लान पोजीशन क्या है, कितना खर्च हुआ है, कितना खर्च नहीं हुआ है, अभी कितना खर्चा करना बाकी है, वो भी देख लेंगे। जो ज़रूरियात शहर श्रीनगर क्यों रोजन वाले लोगों शिकायत बावन मुद्दे बाजरस मज दुरजरन प्रत तरफ नाल वोलमुत यम आम लुक मुश्किल मज हेन आमद तमो वोन सब्जी तो बेहतर चीज़न हंदिस कमतस मज ज्यादा हुर सपदमुत यम गरीब लोग आवलनस मज हेन आमद मुकामी लूकन हन वनो जुम श्रीनगर कौमी शाहरा दोन श्रीनगर कौमी शाहरा दोन दोहन बंद रोजन किन यह दुरजर वुचन तमो इंतजामियस अपील कर्म अत मामलस कुन गज जोन दिन तो दुरजर कम करने सवाल गसन संजीद कदम तुलने यन युथ आम लुकन हंद बुथियन वल मुश्किल दूर सपदन। गो पे मनु तो द्रजर गसान मनु तो सब्जी वन अच्छा स्टोर यह सब्जी मगर थान स्टोर कहें कना पे मान गसान पे शीन पो तम गो द्रजर गो सख्ती आई लुकन आई वन मे बसान बे तम खुद बतर क्या द्रजर कनान बे मान गवर्नमेंट अपील कर मनु वनकस गज राहत वातन वातान कह वंदस मुझे ज्यादा मुश्किल गसान गरीब बिचार गरीब आवाम बिचार बिचार गसान खत्म अमि गसान द्रजर गसान सब्जी द्रजर गसान अत द्रजर गसान वन वत सा गई बंद यह गो बंद तो ये वन अच्छा स्पेयर सा सब्जी मगर ये कना पत क्या ये गरीब आवाम गसान बिचार तबाह हाल तेज दो बाजार गसान तेज खेन खरीदारी ज्यादा गसान द्रोग पावर आब गाठन हर कुछ मुश्किल बाजार हालत क्या द्रजर पृ कर शुमाली वटलब सोपरस मज आवाज बाबा शुक्रुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह सुन सालाना उर्स मुबारक अकीदत और एहतराम सान मनाने यथ मज दूर दूर पे अकीदत मंदन हंद खास तादाद शिरकत कर अत मौके पे त्रेत रात दुरूद अज़कार तो नातो मनक़बत मजलिस संज कर तो उलमा करामो तरफ बाबा शुक्रुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह सन सीरत गशरन आमज जन उर्स किस मौकस पे अमन अमान तो भाईचार खतर खास दुआ मंगना आई चूँकि नहायत सादत मंदी की बात है कि आज हम आस्ताने आलिया हज़रत बाबा शुक्रुद्दीन रैशी अलैहि रहमत व रिदवान के सालाना उर्स मुबारक के सिलसिले में यहाँ पे हम जमा हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये सालाना उर्स मुबारक यहाँ पे आज मनाया गया, जो हर साल की तरह इस साल भी मनाया गया। अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात रोज़े अव्वल से ही औलिया किराम के मुबारक एरास मनाते आए हैं और ताक़याम क़यामत ये सिलसिला जारी रहेगा इंशाअल्लाह। चूँकि उर्स मनाने की जो सनद है वो कुरान और हदीस में जा बजा हमें मिल रही है, लेकिन साथ ही साथ में इस दौर पुरफितन में हमें उर्स मनाने का बुनियादी मकसद ये है कि इस दौर में जब नफसानियत का गलबा है, जब मादियत का गलबा है, जब हर तरफ से जवान हमें राह रास्ते से भटकते हुए नज़र आ रहे हैं, हम ऐसे महफिल मुनक़िद करके उन जवानों तक औलियाई कामिलीन के मुबारक सीरत को पहुँचाना चाहते हैं, उजागर करना चाहता है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जनवी कशीर मंदोरा त्राल इलाकस मज कहिया बच जान डायसिक बीमार मज मुबतला सपदमत यमकन लुक तशीशस मज हेन आमद। ताम तहसीलदार त्राल इमरान अहमद सं सरबराही मज तिबी अमल तो PH महकम के टीमों जाय मौकू दौर कोर्मुत ये तमो सूरत जायजा हेत। अत मौके पे PMO डॉक्टर मुजफ्फर सिंह तरफ वन आमुत जे इलाक 7 बच्चे यम बीमार सत मुतासर सपदमत, इन मन 4 बच्चे सेहतियाब सपदमत, ये जन बाकियन हुंद इलाज जारी। इंतजामिया तरफ मुकामी लूकन हिदायत दिन आमद तम गसन फिलहाल गगनवित त्रेश चीन युथ यह बीमार मुकम्मल पे काबू करने। डॉक्टर मुजफ्फर हमें पता चला है कि यहाँ पे कुछ जॉन्डिस का आउटब्रेक हुआ है, तो हम जब यहाँ आए तो हमने देखे हैं कि कुछ 4-5 बच्चे जो ठीक हुए हैं
उनको इन्वेस्टिगेशन करके हैं वो अब रिकवर हो गए हैं और 2-3 नए हैं, बस ज़्यादा है नहीं ज़्यादा कुछ। अभी जो 2-3 बच्चे हैं वो अभी इनिशियल स्टेज में, उनको कल ही टेस्ट हुए, एक बच्चे को आज टेस्ट हुआ है, तो अभी और कोई ज़्यादा नहीं है। टोटल है 7 हुए हैं, 4 ऑलमोस्ट रिकवर हुए, 3 है, 2 उनमें रिकवरी स्टेज में है, एक नया है आज उसको किया है इन्वेस्टिगेट। मोस्ट कॉमनली ये वायरल डिजीज़ होती है, वाटर ब्रोकन होता है, वाटर आउटब्रेक की वजह से होता है। उनका यूजुअली दवाई ज़्यादा नहीं होता है, इनको सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट रखते हैं हम। यूजुअली ओरल ग्लूकोज देते हैं, बॉइल्ड वाटर देना होता है और ज़्यादा कुछ दवाई नहीं होती है। वाटर यूजुअली बॉयल होना चाहिए, 2-3 बार उबाल के ये वायरस डेड हो जाता है इसमें, तो बॉइल्ड वाटर पीना चाहिए बस। बच्चे जब खेलते होंगे उनको, जब वो अंदर आएंगे तो उनको बोलना है साबुन से हाथ धोना है बस। हमारे पास भी इतला है कि 5, 6, 7 बच्चे कुछ बीमार हो गए थे, तो तिब्बी इमदाद तो उनको मिली है, मेडिकल केयर तो उनको मिला है, लेकिन हम रूल आउट कर रहे हैं कि कहाँ पे क्या है। अब हमारी जो PHE की टीम है वो टेस्ट कर रही है यहाँ के पानी का, कि कहीं पे कुछ अगर हो तो उसको ठीक। तो नाज़रीन, कोशिश खबरनामा होती है तो सयान खुश रोजू, खुशहाल रोजू, फी अमानिल्लाह।